अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफ्दरायत की इस सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी का आखिरी हिस्सा सुनते हैं। मेरा थाना बोसा कामुकी के नज़दीक ही जीटी रोड के किनारे वाक़ था। मैं जैसे ही थाने से निकलकर सड़क पर आया, रियाज अहमद एक गोल मटोल पस्ता कामत लड़के के साथ मेरी जानिब बढ़ता दिखाई दिया। मेरे करीब आने पर उसने मुझे सलाम किया। मैंने उसके सलाम का जवाब दिया तो उसने मस्कूरा लड़के से कहा, साकिब पुत्र, थानेदार साहब नू सलाम कर। मेरे जहन में तेज रोशनी का एक धमाका सा हुआ। लफ्ज साकिब ने मुझे कुछ याद दिला दिया था और वो कुछ 16 आने दुरुस्त था। शानी की गुमशुदगी की इतला देते वक्त कल सुबह जमीला बीबी ने साकिब के हवाले से एक चुपती हुई बात की थी। बादशाह छीमा ने इस अमर की तस्दीक भी कर दी थी। साकिब नामी वो लड़का रियाज अहमद का वही बेटा था जिसके लिए उसने जमीला बीबी से शानी का हाथ मांगा था और जमीला ने बड़े तरीके से उसे इनकार कर दिया था। जमीला बीबी ने साकिब के लिए बोंगा का लफ्ज इस्तेमाल किया था और मेरे सामने खड़ा रियाज अहमद का वो लड़का जमीला के दिए हुए टाइटल के मुताबिक इसमें बामुसम्मा था। साकिब नामी इस फर्जंद रियाज की उम्र 20 और 25 के दरमियान रही होगी। ताहम उसका कद किसी 8-10 साल बच्चे के जितना था। इस कामत पर बहुत दर्जा मोटा भी था। इसकी फरबा अंदामी में बेढंगापन भी बदरजातम मौजूद था। वो चलता फिरता और थुल-थुल करता गोश्त का एक छोटा सा टीला नजर आता था। इसकी हैयत खासी मजाकखेज थी। जब वो बोला तो उसके बोंगेपन पर मोहरे तस्दीक सब्त हो गई। उसने अपने माथे पर हाथ टिकाकर मुनहनी सी सुरीली चीख से मुशाबा आवाज में कहा, सलाम थानेदार साहब। अपने वालिद मोहतरम के हुक्म की बजावरी के बाद वो झुककर अपनी पिंडली को खुजाने में मसरूफ हो गया। मैंने तसव्वुर की निगाह से जमीला बीबी को देखते हुए तहसीन भरे अंदाज में बज़बाने खामोशी कहा, बीबी सलाम तुम्हारी अकल को। तुमने शानी के रिश्ते के हवाले से रियाज को इनकार किया, बहुत अच्छा किया। साकिब तो मुझे सल्यूट मारने के बाद अपनी पिंडली के साथ इतने इन्हमाक से मशगूल हो गया था जैसे खुज्जी खुज्जी खेलना उसका पसंदीदा खेल हो। बेटे की इस हरकत को मुतलिक नज़रअंदाज करते हुए रियाज अहमद ने इंकिशाफ अंगेज लहजे में मुझसे कहा, मलिक साहब, मेरा रब मुझ पर बड़ा मेहरबान है। वो हमेशा बड़े नुकसान से मुझे बचा लेता है। मैं तो यही तवक्को कर रहा था कि वो छूटते ही मुझसे शानी के बारे में सवाल करेगा, मगर वो तो किसी और ही मूड में नजर आता था। मैंने भी साकिब बोंगे को अपनी निगाह के फ्रेम से आउट किया और तफ्तीश और तशवीश भरे लहजे में कहा, रियाज अहमद, तुम किस नुकसान की बात कर रहे हो? सब खैरियत तो है ना? मैं साकिब की शादी का जिक्र कर रहा हूँ जनाब, वो मायनाखेज अंदाज में बोला। मैं इसकी बात को पूरी तरह समझ नहीं पाया था, लिहाजा कुरेदने वाले अंदाज में पूछ लिया, क्या तुमने अपने बेटे का कहीं रिश्ता पक्का कर दिया है? रिश्ता भी हो ही जाएगा सरकार, वो अजीब से लहजे में बोला। फिलहाल तो मैं इस रिश्ते के न होने पर अपने रब का शुक्रगुजार हूँ, जिसके हो जाने पर मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल न रहता। तुम्हारा इशारा गालिबन शानी के रिश्ते की तरफ है, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। मुझे पता चला है कि जमीला बीबी ने शानी के लिए साकिब के रिश्ते से इनकार कर दिया था। गालिबन नहीं, यकीनन जनाब, मैं इसी रिश्ते के न होने पर अपने रब का शुक्र अदा कर रहा हूँ, वो जोर देते हुए बोला। जब जमीला ने इस रिश्ते से इनकार किया था तो इस वक्त मुझे बहुत बुरा लगा था, लेकिन मेरा ज़र्फ देखें कि मैं नाराज़गी को भूल कर शानी की तलाश के सिलसिले में दिन रात जमीला से ताउन कर रहा हूँ। लेकिन अब एक बात समझ में आ रही है। लम्हाती तवक्कुफ करके उसने आसमान की तरफ देखा, फिर खुद कलामी के अंदाज में बोला, वाह रब्बा, तेरियां तुएं जाने। रियाज अहमद, इंसान को तो हर हाल में अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करते रहना चाहिए, मैंने कदरे उलझन सदा अंदाज में कहा। लेकिन अभी तक एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि जमीला के इनकार में तुम्हारी कौन सी भलाई पोशीदा थी। अगर वो शानी के लिए साकिब का रिश्ता कबूल कर लेती तो कौन सी कयामत टूट पड़ती? तुम अपने किस नुकसान का हवाला दे रहे हो? वही कयामत मलिक साहब, जो इस वक्त मंडी कामोकी पर टूटी हुई है, वो बड़े जहरीले अंदाज में वजाहत करते हुए बोला। अगर शानी मेरी बहू बन चुकी होती तो ये कयामत सीधी मेरी इज्जत पर टूटती।
मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल न रहता। आप तक भी ये खबर पहुंच ही चुकी होगी कि शानी नवाबुद्दीन के भतीजे के साथ भाग गई है। ऐसी मुंह कालक को मेरे घर की बहू न बनाने पर मैं अपने रब का शुक्रगुजार हूँ। अब तो मेरी बात आपकी समझ में आ गई होगी। इसके आखिरी सवालिया जुमले में बेपनाह तंज भरा हुआ था। मैंने इसके लहजे की कड़वाहट को बड़े हौसले के साथ अपनी समात में उतारा और ठहरे हुए अंदाज में कहा, रियाज अहमद, तुम्हारी बात तो मेरी समझ में नहीं आई। अलबत्ता इस मामले के हवाले से तुम्हारी राय मुझ तक पहुंच गई है और अब तुम एक बात मेरी भी कान खोलकर सुन लो। मैंने दानिस्ता तवक्कुफ किया तो वो जल्दी से बोला, कौन सी बात मलिक साहब? हालत वाक़ियात की हकीकत के मुताबिक जमीला बीबी की बेटी शानी अचानक गुम हो गई है। मैंने इसके कानों के कीड़े छाड़ते हुए कहा, अभी तक किसी के पास ऐसा कोई भी ठोस सबूत नहीं है जिसकी बिना पर कहा जा सकता हो कि शानी घर से भाग गई है या नवाबुद्दीन का भतीजा कैसर उसे अपने साथ भगा ले गया है। किसी की माँ, बहन और बेटी के लिए बिना सबूत इस नौयत की राय कायम करना शुरफा को ज़ेब नहीं देता और मैं अभी तक तुम्हें एक शरीफ इंसान समझता हूँ रियाज अहमद। तुम अपनी सोच पर अगर इख्तियार नहीं रखते तो अपनी जबान को काबू में रखो। तुम शानी के फुप्पा और 2 बेटियों के बाप भी हो। अगर कोई इसी किस्म की बातें तुम्हारी बेटी खालदा या आबदा के बारे में करे तो तुम्हें कैसे लगेगा? उसका चेहरा सुर्ख हो गया। बिगड़े हुए लहजे में बोला, मैं ऐसी बकवास करने वाले की जबान खींच लूंगा। टेश में आने की जरूरत नहीं रियाज अहमद, मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए मोतदिल अंदाज में कहा, शानी रिश्ते में तुम्हारी भतीजी लगती है, भतीजी भी बेटी ही होती है। अगर लोग शानी के हवाले से ऐसी बातें कर भी रहे हैं तो तुम्हें अपना जहन साफ रखना चाहिए। तुम तो उल्टा उनकी हमनवाई कर रहे हो। तुम्हारा ये रवैया मेरी नज़र में मुस्बित और सेहतमंद नहीं है। मैं भी क्या करूं जनाब? मेरी लताड़ के जवाब में वो कतरे नरम पड़ता हुआ झुंझुलाकर बोला, मैं लोगों की जबान तो नहीं पकड़ सकता ना। एक मिनट रियाज अहमद, मैंने कतई कलामी करते हुए कहा, अभी 1 मिनट पहले तो तुमने गजबनाक होकर कहा था कि मैं ऐसी बात करने वाले की जबान खींच लूंगा। अगर तुम किसी की जबान पकड़ नहीं सकते तो फिर खींचोगे कैसे? क्या मैं समझ लूं कि सयाने बिल्कुल सच कह गए हैं? उसने झेप आवेज सवालिया नजर से मुझे देखा और पल के झपकाते हुए बोला, सयाने क्या कह गए हैं थानेदार साहब? जिंदगी को बहुत करीब से देखने वालों और इंसानी नफ्सियात पर निगाह रखने वाले तजुर्बेकार बुजुर्गों का फरमान है कि मैंने रियाज अहमद के चेहरे के तासुरात का बगौर जायजा लेते हुए सनसनीखेज लहजे में कहा, हमारी गैरत सिर्फ अपनी औलाद के मामलात के लिए जोश मारती है। दीगर अफराद के मामलात हमारे लिए एक खेल तमाशे से ज़्यादा कुछ नहीं होते। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने एक बोझल सांस ली, फिर चुपते हुए अंदाज में इस्तफसार किया, रियाज अहमद, क्या तुम भी शानी की गुमशुदगी से लुत्फानंदोज हो रहे हो? ऐसी बात नहीं है थानेदार साहब, वो जुज़बुज़ होते हुए बोला। मैंने तुरंत पूछा, फिर कैसी बात है? वो क्या कहते हैं जनाब के अवामुन्नास की आवाज़ को अल्लाह का हुक्म समझना चाहिए। वो इंतहाई अहमकाना अंदाज में बोला, पूरा गांव शानी के बारे में एक ही बात कर रहा है कि वो कैसर के साथ भाग गई है। वो ये कहते हैं कि आवाज़ खल्क को नकारा खुदा जानो। मैंने गंभीर अंदाज में कहा, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इस बात का इतलाक यहाँ बिल्कुल नहीं होता। पूरा कामों की हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि शानी कैसर के साथ कहीं भाग गई है। ये चंद लोगों का कयास पर मबनी अंदाज़ा है और चंद अफराद में से 2 से तो मैं मिल ही चुका हूँ। मतलब पीर हुसैन, मुरीद शाह और लियाकत। बाकी तो सब किस्से और कहानियाँ ही सुना रहे हैं। सिर्फ यही 2 चश्मदीद गवाह हैं और दिलचस्प बात यह है कि इन दोनों ने बकुआ की शाम शानी और कैसर को सड़क के किनारे एक साथ खड़े होते देखा था, लेकिन इन दोनों में से किसी ने भी इन्हें किसी बस या किसी दूसरी सवारी पर सवार होते हुए नहीं देखा। ओह, वो मुतासिफाना अंदाज में बोला, आपने तो इस केस के बारे में अच्छी खासी तहकीक कर ली है। मैंने पुलिस का महकमा रेवड़ियाँ, भुट्टे, चने और खील बेचने के लिए ज्वाइन नहीं किया था रियाज अहमद। मैंने उसके दिमाग की खिड़कियाँ और दरवाजे खोलते हुए कहा, तुम फिक्र ना करो, मैंने अब तक जो भी तहकीक की है इसे तकमील तक पहुँचाने के लिए लाहौर जा रहा हूँ। अच्छा, उसने गहरी नज़र से मुझे देखा और तशवीश भरे लहजे में बोला, तो इसका मतलब यह है कि आप कैसर को गिरफ्तार करने लाहौर जा रहे हैं? इससे पहले कि मेरे रियाज अहमद के सवाल के जवाब में कुछ कहता, न्यू खान बस सिरवत की बस आ गई। रियाज अहमद के सवाल से ज़्यादा ज़रूरी था बस पर सवार होना, लिहाजा मैं गुमशुदा शानी के गिरगिट की तरह रंग बदलते फूफा को नज़रअंदाज करके बस के अंदर दाखिल हो गया। दोपहर से थोड़ी देर पहले
میں نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر لاہور میں حاضری لگائی، انہیں اپنی لاہور آمد کی غرض و غایت سے آگاہ کیا، پھر اچھرے سے متعلقہ تھانے پہنچ گیا۔ مذکورہ تھانے کے انچارج صاحب کو میں نے اپنے مقصد کے بارے میں بتایا تو اس نے اپنے مکمل تعاون کا یقین دلاتے ہوئے میرے ساتھ اپنے عملے کے ایک آدمی کو لگا دیا اور ہم تھانے سے نکل کر اچھرا موڑ کی جانب روانہ ہو گئے۔ میں نے یہاں پر جس طریقہ کار کو بیان کیا ہے وہ ایک طے شدہ لیگل پروسیس ہے۔ جب ایک تھانے کی پولیس کو کسی دوسرے تھانے کی حدود میں کوئی کارروائی کرنی مقصود ہو تو اسی لیگل پروسیس کو اڈاپٹ یا فالو کیا جاتا ہے۔ یہ دونوں تھانے ایک ضلع کے بھی ہو سکتے ہیں اور دو مختلف اضلاع کے بھی۔ ہر تھانے کی ایک حدود طے ہوتی ہے اور اس حدود میں ان آؤٹ کے لیے متعلقہ تھانہ انچارج کی اجازت ضروری ہوتی ہے۔ اچھرا موڑ پر مڑنے کے لیے ہمیں مین فیروز پور روڈ پر خیر بات کہنا پڑا اور چند قدموں کے فاصلے پر دائیں جانب تیسری یا چوتھی دکان فیروز دین کی تھی۔ فیروز دین کی عمر 50 کے قریب تھی۔ وہ اس وقت اپنے کپڑے کی دکان پر موجود تھا۔ دو باوردی پولیس والوں کو دکان کے اندر داخل ہوتے دیکھ کر اس کا ماتھا ٹھنکا اور وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے بآواز بلند کہا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فیروز دین نے باری باری ہم دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ میرے ساتھ آئے ہوئے پولیس اہلکار نے میرا تعارف کراتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، فیروز دین، یہ ملک صفدر حیات صاحب ہیں، یہ ادھر منڈی کاموکی کے تھانہ انچارج ہیں۔ ملک صاحب تم سے ایک خاص معاملے میں تھوڑی پوچھ تاچھ کرنے آئے ہیں۔ کس معاملے میں؟ فیروز دین کے چہرے پر فکر مندی ابھر آئی۔ ادھر بھائی نواب دین تو ٹھیک ٹھاک ہے نا؟ اس نے اضطراری لہجے میں مجھ سے پوچھا۔ پہلے آرام سے بیٹھ جاؤ فیروز دین، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، پھر بات کرتے ہیں۔ تمہارا بھائی نواب دین اور اس کے گھر کے تمام افراد خیر خیریت سے ہیں، بس میں اور میرا تھانہ 2 دن سے کافی بے چینی محسوس کر رہا ہے اور اسی بے چینی کو دور کرنے کے لیے میں کاموکی سے یہاں تمہارے پاس آیا ہوں۔ آخر ہوا کیا ہے؟ کچھ پتہ تو چلے جناب، وہ بے حد پریشان لہجے میں بولا۔ پھر اپنی دکان کے سامنے والے فروٹ جوس اور کولڈ ڈرنکس کی دکان کے مالک کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے صدا لگائی، سراج دین، چھیتی نال ٹھنڈے بوتل کی 2 بوتلیں دے جا۔ میں نے فیروز دین کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، پرسوں 25 جون کی شام تمہارا بیٹا قیصر منڈی کاموکی سے روانہ ہوا تھا، کیا وہ خیریت سے گھر پہنچ گیا ہے؟ جی بالکل پہنچ گیا تھا، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ قیصر اس وقت بھی گھر پر موجود ہے مگر میری سمجھ میں نہیں آ رہا، کیا آپ میرے بیٹے کے بارے میں کس قسم کی تفتیش کرتے پھر رہے ہیں؟ اسی دوران میں سراج دین نامی وہ شخص بادام والے ٹھنڈے دودھ کی 2 بوتلیں مجھے اور میرے ساتھی پولیس اہلکار کو تھما گیا تھا۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے فیروز دین سے کہا، فیروز دین، میری بات دھیان سے سنو۔ جس وقت قیصر منڈی کاموکی سے روانہ ہوا تو اس کے ساتھ شانی نامی ایک لڑکی کو بھی دیکھا گیا تھا۔ قیصر تو لاہور میں اپنے گھر پہنچ گیا مگر شانی ابھی تک لاپتہ ہے۔ میں شانی کی تلاش میں یہاں آیا ہوں۔ لیکن میرے قیصر کا کسی شانی سے کیا لینا دینا؟ اس نے الجھن زدہ انداز میں استفسار کیا۔ شانی تمہارے بھائی نواب دین کے پڑوس میں رہنے والی جمیلہ بی بی کی بیٹی ہے، میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اور مجھے پتہ چلا ہے کہ قیصر شانی کے ساتھ پیار کی پینگیں چڑھا اور بڑھا رہا تھا۔ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ قیصر شانی کو اپنے ساتھ بھگا کر لاہور لے آیا ہے؟ اس نے بے یقینی سے مجھے دیکھا۔ حالات اور واقعات تو اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں فیروز دین، میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا۔ میرے پاس ایسے چشمدید گواہ موجود ہیں جنہوں نے 25 جون کی شام شانی اور قیصر کو مین جی ٹی روڈ پر دیکھا تھا۔ یہ نہیں ہو سکتا تھانے دار صاحب، وہ بڑی شدت سے نفی میں گردن جھٹکتے ہوئے بولا۔ کیا نہیں ہو سکتا؟ میں نے قدرے سخت لہجے میں دریافت کیا۔ فیروز دین، کیا تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ 25 جون کی شام تمہارا بیٹا شانی کے ساتھ منڈی کاموکی کی جی ٹی روڈ پر نہیں کھڑا تھا؟ او نہیں جناب، میرا مطلب کچھ اور تھا، وہ الجھن زدہ انداز میں بولا۔ فیروز دین، ذرا اپنے مطلب کی وضاحت بھی کر دو۔ میں یہ کہہ رہا تھا تھانے دار صاحب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، قیصر میرا اکلوتا بیٹا ہے اور وہ ایک تعلیم یافتہ اور سلجھا ہوا انسان ہے۔ میں نے بڑی توجہ سے اس کی تربیت کی ہے، پڑھا لکھا کر اسے برسر روزگار کیا ہے۔ میں اگر چاہتا تو اسے اپنے ساتھ دکان کے کام پر لگا سکتا تھا، وہ میرا ہاتھ بٹاتا تو میرے لیے کافی آسانی پیدا ہو جاتی، لیکن میں نے اسکول ماسٹر اسے بنایا ہے تاکہ وہ علم کی روشنی کو دور دور تک پھیلا سکے۔ تو تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ ایک تعلیم یافتہ انسان پیار محبت کے معاملے میں نہیں پڑ سکتا؟ میں نے فیروز دین کی وضاحت کے تناظر میں سوال کیا۔ میں تمام تعلیم یافتہ افراد کی نہیں، صرف اپنے بیٹے کی بات کر رہا ہوں تھانے دار صاحب، وہ زور دے کر بولا۔
کیسر ہرگز ایسا نہیں کر سکتا۔ اس کا کوئی خاص سبب؟ او جناب، کیسر 1 سال سے منگنی شدہ ہے، وہ انکشاف انگیز انداز میں بولا۔ 6 ماہ یعنی دسمبر کے آخر میں تو اس کی شادی ہونے والی ہے۔ اس کی منگیتر رخسانہ بھی اسکول ٹیچر ہے۔ دونوں اس رشتے سے بہت خوش ہیں۔ لڑکی والوں کی ضد تھی کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں شادی نمٹائی جائے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ جون جولائی میں گرمی نے کس طرح لوگوں کی مت ماری ہوئی ہے۔ میں نے اسی لیے موسم سرما کی دسمبر والی چھٹیوں میں ان کی شادی کی تاریخ طے کی ہے۔ فیروز دین کی اس وضاحت نے کئی ایک سوالات کے جوابات دے دیے تھے۔ کیسر شانی کی محبت کا جواب محبت سے کیوں نہیں دے رہا تھا، یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو گئی تھی۔ کیسر کے اس طرز عمل سے یہ بھی واضح ہو گیا تھا کہ وہ ایک شریف النفس انسان تھا، ورنہ ایک مرد کی عمومی نفسیات کے مطابق منگنی شدہ ہونے کے باوجود بھی وہ شانی کے ساتھ ہلکا پھلکا افیئر تو چلا ہی سکتا تھا۔ اس کہانی سے یہ بات بھی سمجھ میں آ رہی تھی کہ کیسر نے شانی کو اپنی منگنی کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا ہوگا، ورنہ شانی اتنی بڑی بات کا ذکر اپنی سہیلی چھیما سے ضرور کرتی۔ ایک بات یہ بھی ظاہر تھی کہ شانی نے اپنی محبت کے معاملے کو نواب دین اینڈ کمپنی سے بالکل چھپا کر رکھا تھا۔ اگر وہ گھل مل کر نواب دین کے گھر والوں سے کیسر کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرتی تو یقیناً اسے اس حقیقت کا علم ہو جاتا کہ کیسر منگنی شدہ تھا اور 5-6 ماہ بعد اس کی شادی بھی ہونے والی تھی۔ شانی کی یک طرفہ محبت نے مجھے گہری الجھن میں ڈال دیا تھا اور فوری طور پر یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اچانک کہاں غائب ہو گئی۔ یہ تمام تر خیالات لمحے بھر میں میرے ذہن سے گزرے اور میں نے حتمی لہجے میں فیروز دین سے کہا، میں تمہارے بیٹے کیسر سے ملنا چاہتا ہوں، ابھی اور اسی وقت۔ ٹھیک ہے تھانے دار صاحب، وہ سنجیدگی سے بولا، میں ابھی کسی کو بھیج کر کیسر کو دکان پر بلا لیتا ہوں۔ میرا گھر یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، اسے دکان پر بلانے کی ضرورت نہیں۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت کہا، بلکہ تم تھوڑی دیر کے لیے دکان بند کر دو اور ہمیں اپنے ساتھ گھر لے چلو۔ میں نے سوچا تھا کہ اگر کیسر شانی کی گمشدگی کے معاملے میں کسی بھی طور پر ملوث ہے تو منڈی کاموکی کے تھانہ انچارج کا نام سنتے ہی اس کے کان کھڑے ہو جائیں گے اور پھر وہ میرے ہاتھ نہیں لگ سکے گا۔ میں اس حوالے سے کوئی رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ ٹھیک ہے جناب، فیروز دین نے تعاون آمیز انداز میں کہا، جو آپ کا حکم، میں دکان بند کر کے آپ کو اپنے گھر لیے چلتا ہوں۔ فیروز دین کی رہائش ذیلدار روڈ پر تھی۔ ہم اچھرا کے مین بازار میں پیدل ہی چلتے ہوئے 10 منٹ میں اس کے گھر پہنچ گئے۔ جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کیسر فیروز دین کی اکلوتی اولاد تھا۔ اس وقت گھر میں فیروز دین کی بیوی صغیرہ اور کیسر دونوں موجود تھے۔ صغیرہ ایک پستہ قامت، مائل بافربی جسم کی مالک گھریلو عورت تھی۔ کیسر گندمی رنگت اور متناسب قد و قامت والا ایک وجیہہ اور شکیل نوجوان تھا۔ اس کی عمر لگ بھگ 25 سال رہی ہوگی۔ اپنے باپ کے ساتھ 2 باوردی پولیس والوں کو دیکھ کر کیسر کے چہرے پر الجھن نمودار ہو گئی تھی، تاہم اس الجھن میں کسی قسم کی فکر مندی یا ذرہ برابر خوف نہیں پایا جاتا تھا، جبکہ اس صورتحال نے فیروز دین کی بیوی صغیرہ کو یکایک پریشان کر دیا تھا۔ بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا تھا، اللہ خیر کرے، پولیس ہمارے گھر کیا لینے آئی ہے؟ فیروز دین نے کمال بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمیں اپنے گھر کی بیٹھک میں بٹھایا۔ کیسر اور صغیرہ کو بھی اس نے بیٹھک میں موجود رہنے کو کہا۔ مجھے یہ سمجھنے میں قطعاً کوئی دشواری محسوس نہیں ہوئی کہ وہ اس حساس معاملے کو سب کے سامنے ڈسکس کرنا چاہتا تھا۔ فیروز دین نے نہایت ہی مختصر مگر جامع الفاظ میں کیسر کو میری لاہور آمد کے مقصد سے آگاہ کیا، پھر گہری سنجیدگی سے کہا، کیسر پتر، میں نے رزق حلال سے تمہاری پرورش کی ہے اور ہمیشہ سچ بولنے کی تلقین کی ہے۔ تھانے دار صاحب جو بھی پوچھیں اس کا 16 آنے صحیح جواب دینا۔ ابا جی، آج تک میں نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی جس سے آپ کو شرمندگی اٹھانا پڑی ہو، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں اور شائستہ لہجے میں بولا۔ آج بھی انشاءاللہ میں آپ کی آنکھیں اور گردن جھکنے نہیں دوں گا۔ لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، مجھے شانی کی گمشدگی کا سن کر سخت افسوس ہوا ہے، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس کے غیاب میں میرا کوئی ہاتھ ہے اور نہ ہی میں اس بارے میں کچھ جانتا ہوں۔ مجھے تو اس بات پر شدید حیرت ہوئی تھی کہ وہ مجھ سے ملنے گاؤں سے نکل کر جی ٹی روڈ تک چلی آئی تھی، اور وہ بھی ایک عجیب و غریب کہانی کے ساتھ۔ کون سی عجیب و غریب کہانی؟ میں کیسر کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی پوچھ بیٹھا۔ شانی جب سڑک کے کنارے مجھ سے ملنے آئی تو اس کی مٹھی میں ایک طے شدہ کاغذ تھا، کیسر وضاحت کرتے ہوئے معتدل انداز میں بتانے لگا۔ اس نے مجھے بتایا کہ کسی بندے نے اسے وہ کاغذ دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ کاغذ شہری بابو نے دیا ہے، وہ آج شام میں واپس لاہور جا رہا ہے، تم سڑک کے کنارے سے جا کر ملو۔
मैंने शानी से कोई बात करने से पहले इस तयशुदा कागज को खोलकर देखा। वहां पर सिर्फ एक मुख्तसर सा जुमला लिखा हुआ था, मैं सड़क के किनारे तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, कैसर। मैंने मास्टर साहब की बयान करदा कहानी में गहरी दिलचस्पी लेते हुए पूछा, क्या वो रुका तुम्हारे पास महफूज है या तुमने उसे जाया कर दिया? पहले तो मेरे जहन में यही आया था कि इसे फाड़कर फेंक देता हूँ, फिर किसी ख्याल के तहत मैंने कागज के इस टुकड़े को अपनी जेब में रख लिया। कैसर ने बताया, वो अब भी मेरी किताबों के बीच कहीं पड़ा होगा। ठहरे, मैं आपको लाकर दिखाता हूँ। मैं ठहर गया और इसे रोकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि वो शानी की गुमशुदगी के हवाले से मुझे कोई सबूत फराहम करने वाला था। 2 मिनट के बाद वो वापस लौटा तो उसके हाथ में इस कागज के अलावा 3-4 कापियां और एक डायरी भी थी। फिर मुतज़क्करा बाला इस कागज को मेरी जानिब बढ़ाते हुए मुहज़्ज़िब अंदाज में वो बोला, लें जनाब, आप भी इस कागज को देख लें। मैंने देखा कैसर ने इस रुके की तहरीर के बारे में मुझे जो कुछ बताया था, इसमें कोई कमी या पेशी नजर नहीं आ रही थी। वो जुमला बहुत ही कच्ची तहरीर का मुंह बोलता सबूत था। कम से कम वो तहरीर किसी जमात पंजुम को पढ़ाने वाले उस्ताद की तो हरगिज नहीं हो सकती थी। मैंने कैसर की जानिब देखा और कहा, क्या तुम मुझे अपनी तहरीर का कोई नमूना दिखा सकते हो? ये बात मेरे जहन में भी आई थी कि आप इस रुके का मेरी तहरीर से मवाजना करने की कोशिश करेंगे। वो मज़कूरा कापियां और डायरी मेरे सिमत बढ़ाते हुए बड़े एतमाद से बोला, इसीलिए मैं ये सब उठा लाया हूँ, आप चेक कर लें जनाब। मैंने सताइशी नज़र से कैसर की तरफ देखा, फिर वो चीज़ें उसके हाथ से ले लीं। कापियां और डायरी को बगौर जायजे ने मुझे बता दिया कि शानी का फराहम करदा वो रुका कैसर का तहरीर करदा नहीं था। कैसर की तहरीर बड़ी पक्की और किसी खुशनवीस की तहरीर के मानंद जोड़ो पैवन के लिहाज से खासी परफेक्ट थी। मैंने यकजुमलवी इस रुके को तय करके दोबारा अपनी जेब में रख लिया और कैसर की तरफ मुतवज्जे होते हुए सवाल किया, तुमने शानी से इस बंदे के बारे में नहीं पूछा जिसने ये रुका शानी तक पहुंचाया था? नहीं जनाब, वो नफी में गर्दन हिलाते हुए बोला, बस मैंने अपनी पोजीशन साफ करते हुए शानी को बता दिया था कि ये काम मैंने नहीं किया। फिर मेरी बस आ गई और मैं बस पर सवार हो गया। तुम्हारे बस पर सवार होने के बाद क्या शानी उधर सड़क के किनारे ही खड़ी रही थी या वापस चली गई थी? मैंने पूछा। मैं वसूख से कुछ नहीं कह सकता थानेदार साहब, वो साफ गोई का मुजाहरा करते हुए बोला। सच्ची बात तो ये कि बस पर सवार होने के बाद मैंने मुड़कर पीछे देखा ही नहीं था। जब तुमने शानी को बताया कि वो रुका तुमने नहीं भेजा तो उसने कैसा रद्द अमल जाहिर किया था? मैंने एक निहायती अहम सवाल किया। वो बुझ-सी गई थी, उसने जवाब दिया। क्या तुम्हें मालूम है कि शानी तुम्हारे लिए अपने दिल में किस किस्म के जज्बात रखती थी? मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए इस्तफसार किया। जी किसी हद तक, उसने रुक रुक कर जवाब दिया। किस हद तक? मैंने सरसराती हुई आवाज में सवाल किया। वो झेप भरी नजर से अपने वालिदैन को तकने लगा। मैं समझ गया कि इन लम्हात में वो किस नोयत की उलझन महसूस कर रहा था। मैंने इसकी मुश्किल को आसान करते हुए मुशफिकाना अंदाज में कहा, बरखुरदार, तुम्हारा बाप बहुत ही समझदार इंसान है, इसीलिए उसने तमाम अफराद को एक ही जगह पर जमा कर रखा है। लिहाजा मैं जो भी सवाल करूं उसका किसी हिचकिचाहट के बगैर जवाब दो। एक बात का इत्मीनान रखो कि इस पूछताछ के बाद ना तो मैं तुम्हें अपने साथ मंडी कामों की लेकर जाऊंगा और ना ही दोबारा तफ्तीश के हवाले से इधर का रुख करूंगा। मैं अच्छी तरह समझ चुका हूँ कि शानी की गुमशुदगी में तुम्हारा कोई हाथ नहीं। अब तुम भी मेरी पेशावराना जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश करो ताकि मैं जल्द से जल्द शानी का सुराग लगाने की कोशिश कर सकूं। तुम मेरी बात समझ रहे हो ना? जी समझ गया, उसने इस बात में गर्दन हिलाई और गहरी संजीदगी से बोला। मैंने शानी की आंखों में अपने लिए पसंदीदगी के जज्बात देखे थे, मगर मैंने इस मामले में कभी उसकी हौसला अफजाई नहीं की थी, क्योंकि मैं एक मंगनीशुदा शख्स हूँ और अनकरीब मेरी शादी भी होने वाली है। क्या तुमने इस हकीकत से शानी को आगाह कर दिया था? जी कर दिया था, मगर बहुत देर बाद। देर बाद? मैंने सवालिया नजर से उसकी तरफ देखा और पूछा, इसका क्या मतलब हुआ कैसर? जब वो जीटी रोड पर मुझसे मिलने आई थी और उसने मुझे ये रुका दिखाया था तो मैंने उसका जहन साफ करने के लिए अपने बारे में उसे सब कुछ सच सच बता दिया था, कैसर ने जवाब दिया। इसके बाद वो खासी मायूस हो गई थी। इन लम्हात में मेरे पास शानी से हमदर्दी के 2 बोल बोलने का वक्त भी नहीं था, क्योंकि इसी वक्त मेरी बस आ गई थी और ये लाहौर जाने वाली आखिरी बस थी। अगर मैं शानी के साथ बातचीत में लग जाता तो फिर अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकता था। चुनाचे मैं शानी को सड़क के किनारे छोड़कर अपनी बस पर सवार हो गया था। कैसर ने जो कुछ किया वो उसकी मजबूरी थी।
کیونکہ یہ اس کے دماغ کا فیصلہ تھا۔ شانی نے جو کچھ کیا وہ اس کی مجبوری تھی، کیونکہ یہ اس کے دل کا فیصلہ تھا۔ میں نے ایک بوجھل سانس خارج کی اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیسر، میں نے ماسٹر جی کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا، میری طرف سے تمہیں شادی کی ایڈوانس مبارک ہو۔ بہت بہت شکریہ تھانے دار صاحب، وہ تشکرانہ انداز میں بولا۔ اپنی خوشی کی گھڑیوں میں شانی کی سلامتی اور بازیابی کے لیے دعا گو رہنا۔ میں نے گمبھیر انداز میں کہا، خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کے دل میں محبت کا چراغ روشن ہوتا ہے، اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے لیے کسی کے دل میں سچی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ میری نظر میں تم دونوں سے قدرت راضی ہے۔ شانی تمہیں تو نہیں پا سکی، لیکن میری خواہش ہے کہ جلد از جلد اس محبت کی ماری کو ڈھونڈ نکالوں۔ پتہ نہیں کیوں شانی کے حوالے سے میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ اللہ خیر کرے گا تھانے دار صاحب، فیروز دین نے تسلی بھرے لہجے میں کہا۔ صغیرہ بولی، میں شانی کے لیے دعا کروں گی، اللہ تعالیٰ اسے حیاتی دے۔ کیسر کچھ نہیں بولا، وہ تشویش بھری نظر سے مجھے دیکھتا چلا گیا۔ شانی کی اچانک اور پراسرار گمشدگی نے اسے خاصا اداس اور ملول کر دیا تھا۔ میں اپنے ہمراہ پولیس اہلکار کے ساتھ اس بوجھل فضا سے باہر نکل آیا۔ جب میں تھانے پہنچا تو سورج غروب ہو چکا تھا۔ راستے بھر میں اس نامعلوم پراسرار بندے کے بارے میں سوچتا رہا تھا، جس کے دیے ہوئے رقعے کو پا کر شانی کیسر سے ملنے سڑک کے کنارے پہنچ گئی تھی۔ کیسر اس مشکوک شخص کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ چیما نے بھی طویل گفتگو کے دوران میں مجھ سے ایسے کسی بھی شخص یا اس کے دیے ہوئے رقعے کا ذکر نہیں کیا تھا، اور مجھے یقین تھا کہ میری منہ بولی لاڈو نے مجھ سے کوئی غلط بیانی نہیں کی تھی۔ اس کا ایک ہی مطلب تھا کہ مذکورہ رقعہ شانی کو اس وقت تھمایا گیا تھا جب چیما اسے اس کی گلی کے نکڑ پر پہنچا کر اپنے گھر کی جانب چلی گئی تھی، اور بفرض محال اگر اس سے پہلے رقعہ شانی تک پہنچ چکا تھا تو پھر یہی سوچا جا سکتا تھا کہ شانی نے دانستہ چیما کو اس رقعے کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ اس حکمت عملی کے پیچھے شانی کا کیا ارادہ تھا، اس کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں تھی۔ میرا ذہن مسلسل اس نکتے پر غور کر رہا تھا کہ وہ مشکوک شخص کون تھا جو چاہتا تھا کہ شانی کیسر سے ملنے جی ٹی روڈ کے کنارے پہنچے۔ یہ ایک ایسا سوال تھا کہ جس پر سوچتے ہوئے ذہن بری طرح الجھ رہا تھا۔ انہی سوچوں کے بیچ ایک خوفناک خیال کسی زہریلے ناگ کی مانند میرے احساس کو ڈس رہا تھا کہ کہیں شانی نے محبت میں ناکامی سے دل گرفتہ ہو کر اپنی جان تو نہیں لے لی۔ میں نے اپنے کمرے میں قدم رکھا تو ایک سنسنی خیز صورتحال نے میرا استقبال کیا۔ کانسٹیبل قادر علی فوراً میرے پاس چلا آیا۔ اس کے چہرے پر مجھے دبا دبا سا جوش دکھائی دیا، جیسے وہ کوئی اہم بات بتانے کا ارادہ رکھتا ہو۔ ایک ساتھ کام کرتے ہوئے میں اس کی ایک ایک رگ اور ایک ایک نس سے واقف ہو چکا تھا۔ ہاں بھائی قادر علی، میں نے اس کے چہرے کے تاثرات کا بغور جائزہ لیتے ہوئے پوچھا، کیا خبریں ہیں؟ خبریں بڑی چونکا دینے والی ہیں سر جی، وہ معنی خیز انداز میں بولا۔ وہ تو تمہاری آنکھوں ہی سے جھلک رہا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ کیا تم نے شانی کا سراغ لگا لیا ہے؟ شانی کا تو نہیں، لیکن ہم نے اس کے سراغ کا سراغ ضرور لگا لیا ہے، وہ انکشاف انگیز لہجے میں بولا۔ انشاءاللہ کل ہم اس سراغ کو پکڑ کر شانی کو بھی ڈھونڈ نکالیں گے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ مجھے مکمل رپورٹ دو۔ آئندہ 10 منٹ میں قادر علی نے مجھے اپنی اور کھوجی نظام حسین عرف نظامو کی کارگزاری کے بارے میں جو کچھ بتایا، اس کا خلاصہ کچھ اس طرح تھا۔ شانی فرید حسین شاہ کے مزار سے چیما کے ساتھ نکلی تھی، پھر وہ دونوں شانی کی گلی کے نکڑ تک ایک ساتھ پہلو و پہلو چلتی ہوئی پہنچی تھیں۔ یہاں سے چیما اپنے گھر چلی گئی تھی، لیکن شانی اپنی گلی میں چند قدم چلنے کے بعد واپس پلٹ گئی تھی۔ اپنے گھر کی جانب بڑھنے کے بجائے وہ اس راستے پر چل پڑی تھی جو سیدھا جی ٹی روڈ کی طرف جاتا تھا۔ ایک مقام پر سڑک کے کنارے شانی اور کیسر کے قدموں کے نشانات مل گئے تھے۔ نظامو نے نواب دین کے گھر سے سڑک تک کیسر کے قدموں کا کھرا پہلے ہی نکال لیا تھا۔ جس مقام پر شانی اور کیسر ایک ساتھ کھڑے دیکھے گئے تھے، اس کے بعد کیسر کا کھرا کہیں دستیاب نہیں تھا۔ ظاہر ہے وہ تو لاہور جانے والی بس پر سوار ہو گیا تھا۔ قادر علی کی فراہم کردہ اطلاعات کے مطابق یہاں سے شانی کا کھرا واپس گھر جانے کے بجائے کھیتوں کی سمت بڑھ گیا تھا، اور دلچسپ امر یہ کہ شانی کے کھرے کے ساتھ ہی بھاری قدموں والے کسی قوی الجثہ مرد کا کھرا کھیتوں کی جانب سفر کرتا ہوا پایا گیا تھا۔ مجھے بڑی شدت سے اس مرد کی تلاش ہے، میں نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا۔ یقیناً اسی خبیث نے شانی کو وہ رقعہ تھمایا ہوگا۔ آپ کس مرد کی بات کر رہے ہیں سر جی؟ قادر علی حیرت بھری نظر سے مجھے تکنے لگا۔ اور یہ رقعے کا کیا ماجرا ہے؟ میں نے ابھی تک قادر علی کو اپنے دورہ لاہور کا قصہ نہیں سنایا تھا،
میں نے مختصر الفاظ میں اسے کیسر اینڈ کمپنی سے ہونے والی اپنی ملاقات کے بارے میں بتایا اور آخر میں کہا، تم نے ابھی جس بھاری بھرکم بندے کے کھرے کا ذکر کیا ہے، مجھے شک نہیں بلکہ یقین ہے کہ اسی نے شانی کو کیسر کا ایک نقلی پیغام پہنچا کر جی ٹی روڈ کی جانب جانے کی ترغیب دی تھی۔ مجھے بتاؤ، کھیتوں میں وہ دونوں کس طرف گئے تھے؟ ملک صاحب، ابھی میں نے اپنی کہانی مکمل نہیں کی تھی کہ آپ نے سوال کر دیا، اس لیے مجبوراً اپنی بات ادھوری چھوڑنا پڑی۔ وہ معذرت خواہانہ انداز میں بولا، مجھے بھی وہ بھاری قدموں والا بندہ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ اب آپ نے جو کچھ بتایا ہے اس کی روشنی میں مجھے شانی کی گمشدگی کا ذمہ دار وہی لگ رہا ہے۔ بولتے جاؤ، میں نے اضطراری لہجے میں کہا، میں پوری توجہ سے تمہاری بات سن رہا ہوں۔ ملک صاحب، شانی اور اس مشکوک بندے کا کھرا کھیتوں میں سے گزرتے ہوئے اس متروک کمرے تک جا پہنچا جو کافی عرصے سے کسی کے استعمال میں نہیں ہے، قادر علی نے بتایا۔ ہم مذکورہ کمرے تک پہنچ گئے اور وہاں ہمیں شانی تک پہنچانے والا ایک سوراخ مل گیا۔ کیسا سوراخ قادر علی؟ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ قادر علی نے جس متروک کمرے کا ذکر کیا وہ میرا دیکھا ہوا تھا۔ مذکورہ کمرہ سڑک سے تھوڑا ہٹ کر کھیتوں کے بیچ بنا ہوا تھا۔ کسی زمانے میں شاید اسے اناج ذخیرہ کرنے کے مقصد سے تعمیر کیا گیا تھا۔ بہرحال کافی عرصے سے وہ کسی کے زیر استعمال نہیں تھا۔ اب تو اس کی کھڑکیاں اور دروازے بھی موجود نہیں تھے۔ شانی کا غیر نامعلوم شخص کے ساتھ اور وہ بھی شام کے وقت مذکورہ کمرے کی جانب بڑھ جانا مجھے گہری تشویش میں مبتلا کر گیا تھا۔ سر جی، میرے سوال کے جواب میں قادر علی نے رازدارانہ انداز میں بتایا، اس کمرے کے اندر سے ہمیں شانی کی چپل کا ایک پاؤں مل گیا ہے۔ میں نے ابھی اسی سوراخ کا ذکر کیا تھا۔ میں نے بے چین ہو کر پوچھا، اور شانی؟ شانی اس کمرے میں موجود نہیں تھی، قادر علی نے بوجھل لہجے میں جواب دیا۔ نظامو اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ میں نے بے قراری سے پہلو بدلتے ہوئے پوچھا۔ اس کی سراغ رسانی کی مہارت کس نتیجے پر پہنچی ہے قادر علی؟ نظامو کا علم تو خاصے خوفناک نتائج کا اعلان کر رہا ہے ملک صاحب، قادر علی گہری سنجیدگی سے وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ نظامو کے مطابق شانی اور اس نامعلوم بندے کا کھرا متروک کمرے کے اندر تک پہنچا ہے، مگر کمرے سے صرف باہر اس بندے کا کھرا ہی نکلا ہے۔ شانی کے قدموں کے نشانات کہیں دکھائی نہیں دے رہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے چونکے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ وہ بندہ کوئی جادو وغیرہ جانتا ہے؟ اس نے کسی منتر کے ذریعے شانی کو اس کمرے کے اندر غائب کیا اور پھر کہیں چلا گیا؟ نہیں جناب، قادر علی نے نفی میں گردن ہلائی اور بولا، اس کمرے کے اندر ہمیں ایسے آثار بھی ملتے ہیں جن سے کہ پتہ چلتا ہے کہ شانی اور اس نامعلوم بندے میں ہاتھا پائی اور چھینا جھپٹی بھی ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں شانی یا تو بے ہوش ہو گئی تھی یا پھر اس کی زندگی کے دن پورے ہو گئے تھے۔ ایک منٹ قادر علی، میں نے اسے مزید بولنے سے روک دیا اور کہا، ان دونوں صورتوں میں شانی زندہ یا مردہ حالت میں اس کمرے میں پائی جانی چاہیے، لیکن تم بتا رہے ہو کہ جب تم لوگ وہاں پہنچے تو کمرہ خالی تھا۔ جی سر جی، اس نے اس بات میں گردن ہلائی، کمرہ اس لیے خالی تھا کہ وہ بندہ بے ہوش یا مردہ شانی کو اپنے کندھے پر لاد کر وہاں سے لے گیا تھا۔ نظامو نے کمرے سے واپسی والا اس بندے کا جو کھرا نکالا ہے، اس کے مطابق مذکورہ بندے نے کم از کم 1 من وزن بھی اٹھا رکھا تھا، جس کی وجہ سے اس کے قدموں کے نشانات میں بڑی نمایاں تبدیلی آ گئی تھی اور یہ کھرا پہلے والے کھرے سے کافی مختلف تھا۔ او مائی گاڈ! بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ میں نے اضطراری لہجے میں دریافت کیا، لگ بھگ 1 من بوجھ اٹھائے وہ بندہ کس طرف گیا تھا؟ اس کا پتہ صبح چلایا جائے گا، قادر علی ایک ٹھنڈی سانس خارج کرتے ہوئے بولا۔ جب ہم نے اس بندے کی کمرے سے واپسی کا کھرا پکڑا تو سورج غروب ہو چکا تھا اور اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ قدموں کے نشانات کا مزید سراغ لگانا اب ممکن نہیں رہا تھا۔ ہم نے ایک جگہ پر بڑے سے پتھر کی نشانی رکھی اور واپس تھانے آ گئے۔ باقی ماندہ کام انشاءاللہ صبح سویرے شروع کر دیں گے۔ سورج طلوع ہونے سے پہلے نظامو تھانے پہنچ جائے گا۔ قادر علی کی فراہم کردہ اطلاعات نے میرے دل اور دماغ میں کھلبلی مچا دی تھی۔ شانی کی گمشدگی والی کہانی کا انجام مجھے بڑا بھیانک دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے من ہی من میں شانی کی سلامتی کی دعا کرتے ہوئے قادر علی سے پوچھا، کمرے سے نکلنے کے بعد وہ مردود کس سمت گیا تھا؟ واپس گاؤں کی جانب یا کھیتوں کی طرف؟ اس کا رخ کھیتوں کی جانب تھا ملک صاحب، قادر علی نے جواب دیا، اور اس کا جواب سن کر میں گہری سوچ میں پڑ گیا۔ انسان زمینی حقائق کی بنا پر اپنے انداز میں سوچتا ہے اور قدرت نے اپنی سوچ کو آسمانی حقائق میں ظہور پذیر کرنے کا ارادہ کر رکھا ہوتا ہے۔ قدرت کا فیصلہ یقیناً انسانی عمل سے زیادہ مؤثر اور موزوں ہوتا ہے۔
27 जून की रात मैं इस इत्मीनान के साथ सोया था कि अगली सुबह मैं चांदी का सुराख लगाने में कमा हक कामयाबी हासिल कर लूंगा। लेकिन 28 जून का सूरज तुलू होने से पहले ही मेरे अज़्म की धज्जियां बिखर गईं। कुदरत के एक इशारे ने मेरे प्रोग्राम को तहस नहस करके रख दिया था। वो एक गर्म और खौफज़दा रात थी। इन दिनों मैं क्वार्टर के सहन में चारपाई बिछाया करता था। मच्छरों के शर से महफूज रहने के लिए मैंने अपनी चारपाई पर मच्छरदानी भी लगा रखी थी। वो कोई आधी रात का अमल था। मैं गहरी नींद के मजे लूट रहा था कि अचानक मेरी आंख खुल गई, और इसका सबब था अचानक शुरू होने वाली बारिश, जो देखते ही देखते तूफानी शक्ल इख्तियार कर गई थी। रात जब मैं सोने के लिए लेटा था तो आसमान पर बारिश के इम्कानी आसार का कहीं वजूद नजर नहीं आता था, मगर ये मानना पड़ेगा कि कुदरत को अपने अमल के लिए किसी इम्कान या आसार की ज़रूरत पेश नहीं आती। वो तो कुन फयकून के फार्मूले के तहत काम करती है। मैंने आनन फानन में मच्छरदानी समेत चारपाई को घसीट कर अपने क्वार्टर के बरामदे में पहुंचाया। अगर इस काम में मुझे ज़रा सी ताख़ीर भी हो जाती तो फिर मुझे और मेरी चारपाई को गुस्ले निस्फ शब से कोई नहीं बचा सकता था। अगरचे मच्छरदानी की डंडियों के साथ इस तरह चारपाई को घसीटना कोई आसान काम नहीं, लेकिन मैंने मरता क्या ना करता के मुस्ताक ये मुश्किल काम चंद सेकंड में अंजाम दे लिया। और अब मैं बरामदे में बैठा ये सोच रहा था कि बारिश को भी आज रात ही होना था। अचानक शुरू होने वाली बारिश ने देखते ही देखते मूसलाधार बारिश का रूप धार लिया। इसी दौरान में थोड़े थोड़े वक्फे से बादल भी खौफनाक अंदाज में गरज रहे थे। ये इस अमर का ऐलान था कि आज आसमान खुलकर बरसेगा। बिजली भी कड़क रही थी। बिजली की चमक से लम्हा भर के लिए माहौल रोशन हो जाता, और फिर वही तारीक रात और धुआंधार बारिश। एक मर्तबा तो बिजली इतने जोर से हेबतनाक आवाज के साथ कड़की कि मेरा दिल दहल कर रह गया। मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे मेरे क्वार्टर के कुर्बो जवार में कहीं आसमानी बिजली गिरी है। मूसलाधार बारिश ने जो बदअमनी फैलाई थी, इसके बाद मैं एक लम्हे के लिए भी नहीं सो सका। फजर की नमाज के बाद मैंने नाश्ता किया और भारी दिल के साथ ये सोचने लगा कि गुज़िश्ता रात कादिर अली और निज़ामू ने कमरे के झेल में जो दिन भर कड़ी मेहनत की थी वो अकारत गई। इस तूफानी बारिश ने इस खुरे का सवा सत्यानाश मार दिया था। शानी तक पहुंचने और उसके साथ पेश आने वाले वाक़ये की जानकारी हासिल करने के लिए जो खुरे की किरण नमूदार हुई थी वो यकायक बुझ गई थी, और मैं एक बार फिर खूब अंधेरे में खड़ा ये सोच रहा था कि मेरे क्वार्टर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने चौंक कर बैरूनी दरवाजे की जानिब देखा और बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला, इलाही, इतनी सुबह किसको मेरी जरूरत पेश आ गई। इस दौरान में एक मरतबा फिर दस्तक की आवाज़ उभरी, जो पहले की निस्बत ज़्यादा शदीद थी। अब बारिश रुक चुकी थी, अलबत्ता बूंदाबांदी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी था। मैंने सहन अबूर करके अपने क्वार्टर का दरवाज़ा खोला तो मुझे कादिर अली का चेहरा दिखाई दिया। मुझ पर निगाह पड़ते ही वो इज़्तिरारी लहजे में बोला, सर जी चलें, आपका बुलावा आया है। कहाँ चलूं? मैंने उलझन भरी नज़र से उसे देखा। ये सुबह मेरा बुलावा कहाँ से आ गया? क्या एसपी इलाका तशरीफ़ लाए हैं? कोई यहाँ तशरीफ़ नहीं लाया सर जी, वो सरसराती हुई आवाज़ में बोला, बल्कि आपको वहाँ तशरीफ़ लेकर जाना है। आए मेरे साथ। मैं वर्दी पहने बगैर कादिर अली के साथ हो लिया और पूछा, मुझे कहाँ तशरीफ़ लेकर जाना है? इधर खेतों में, उसने मेरे साथ चलते हुए इंकिशाफ अंगेज लहजे में बताया, जहाँ हमने खुरे का काम अधूरा छोड़कर निशानी के तौर पर एक भारी पत्थर रख दिया था। वहाँ पर ऐसा क्या है जो तुम मुझे दिखाना चाहते हो? कादिर अली की मायनाखेज गुफ्तगू ने मेरे जहन को मजीद उलझा दिया था। तुमने मेरे किसी बुलावे का भी जिक्र किया है, ये सब क्या चक्कर है कादिर अली? सर जी, रात को दिलावर पर आसमानी बिजली गिरी है, उधर खेतों में, वो वजाहत करते हुए बोला। वो आधे से ज़्यादा ज़मीन में धंसा हुआ है। इसकी हालत बड़ी नाजुक है। इसकी ज़बान पर एक ही फरियाद है कि थानेदार को बुलाओ, थानेदार को बुलाओ। बिजली गिरने की मुहीब आवाज़ तो मैंने भी सुनी थी। मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, मगर ये दिलावर है कौन और वो मुझे क्यों पुकार रहा है? दिलावर का ताल्लुक मंडी कामों की ही से है मलिक साहब, उसने गहरी संजीदगी से बताया। वो रियाज अहमद जमींदार का खास बंदा है, और मुझे लगता है कि ये भारी जुस्से वाला वही बंदा है जिसके पाँव का खुरा हमने शानी के पाँव के खुरे के साथ देखा था। मेरे अंदाजे के मुताबिक वो बदबख्त अपने काले करतूत की पर्दापोशी करने के लिए हमारी मेहनत पर पानी फेरने का इरादा रखता था, लेकिन कुदरत ने उसे मौका नहीं दिया। कबल इसके कि वो खुरे को खराब करता, इस पर आसमानी बिजली गिर गई।
खुरे की तो वैसे भी इस बारिश ने ऐसी कम तैसी करके रख दी है, मैंने खुद कलामी के अंदाज में कहा। थोड़ी ही देर में हम चाय बकुआ यानी इस मतरूक कमरे के नजदीक पहुंच गए, जिसके अंदर से कादिर अली को शानी के पांव की एक चप्पल पड़ी मिली थी। मस्कूरा कमरे से चंद कदमों के फासले पर दर्जन भर अफराद जमा थे और इनकी तवज्जो का मरकज दिलावर नामी वही शख्स था जिसका जिक्र रास्ते में कादिर अली ने किया था। दिलावर की हालत बड़ी नाजुक थी। आसमानी बिजली ने इसके जिस्म के बेशतर हिस्से को बुरी तरह जला डाला था और इसके धड़ का जहरी हिस्सा जमीन के अंदर धंसा हुआ था। जो हिस्सा जमीन के ऊपर था, उसकी खस्ता हालत को देखकर यही अंदाजा होता था कि वो चंद लम्हों का मेहमान है। मुझ पर निगाह पड़ते ही वो चिल्लाया, थानेदार साहब, थानेदार साहब। मैं लोगों को हटाकर दिलावर के नजदीक पहुंच गया तो फिर सख्त लहजे में कहा, हाँ बोलो, मुझे क्यों याद कर रहे हो? क्या आपने किसी संगीन जुर्म का इकरार करने का इरादा है? जज जी, उसने इस्बात में गर्दन हिलाई, फिर लुकनतज़दा आवाज में बोला, मैंने रियाज अहमद के हुक्म पर एक जाली रुके के जरिए शानी को सड़क तक जाने के लिए वरगलाया। फिर कैसर के बस में बैठ जाने के बाद मैं शानी को बहला फुसलाकर इस कमरे में ले आया और फिर मैंने उसका गला दबाकर उसकी जान ले ली। शानी की लाश को मैंने इस खेत में दबा दिया है, इस खेत में। बात के इख्तिताम पर उसने एक नज़दीकी खेत की सिमत इशारा भी कर दिया। इससे पहले कि मैं शैतान सिफ्त दिलावर से कोई और सवाल करता, उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। मुझे ये समझने में कतन कोई दुश्वारी महसूस नहीं हुई कि वो जहन्नम का ईंधन बनने के लिए इस दुनिया से उस दुनिया में मुंतकिल हो गया था। आसमानी बिजली ने दिलावर को ऐसे हैबतनाक अंदाज में जला डाला था कि इसे देखकर बदन में झुरझुरी लेने पर मजबूर हो रहा था। शायद कुदरत ने दिलावर को अभी तक इसीलिए जिंदा रखा था कि वो मेरे सामने इकबाली जुर्म कर ले। दिलावर ने इकबाली जुर्म दर्जन भर अफराद के सामने किया था, लिहाजा अगले 1 घंटे में मैं शानी के फूफा रियाज अहमद को गिरफ्तार करके अपने थाने की हवालात में पहुंचा चुका था। इब्तिदाई पूछगछ पर उसने खुद को इस मामले से गैर मुलविस साबित करने पर जोर लगाया, लेकिन मुझे उसके मुजरिम होने में कोई शक व शुबा नहीं था। अपनी आखिरी सांसों में कोई भी शख्स झूठ नहीं बोलता, इसीलिए मरने वाले के आखिरी अल्फाज को अदालत में भी बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। मैंने रियाज अहमद की ज़बान खुलवाने के लिए जब उसे अपने थाने के ड्राइंग रूम में पहुंचाकर शाहाना खातिरदारी का एहतमाम किया तो उसके सारे कसबल निकल गए और वो बड़ी ढिठाई से बोला, हाँ, मैंने ही शानी को ख़त्म कराया है। मेरा साकिब इसे बोगा लगता था और वो लाहौर से आए हुए एक परदेसी के साथ मोहब्बत की पींगें बढ़ा रही थी। बस मेरी गैरत ने गवारा नहीं किया और किसी बड़ी बदनामी से पहले मैंने इस मुंह कालक शानी का किस्सा तमाम कर दिया। मुझे अपने किए पर कोई शर्मिंदगी है और ना ही किसी किस्म का अफसोस। रियाज अहमद, इसके फिल्मी डायलॉग्स को मैंने एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया। अगर तुम्हें अपने किए पर पशेमानी के बजाय फ़ख्र है तो मैं तुम्हें इस कामयाबी का जश्न मनाने का पूरा मौका फराहम करूंगा, मैंने सनसनीखेज लहजे में कहा। अब तुम्हारी बाकी की सारी जिंदगी जेल की दीवारों के पीछे गुजरना है। तुम पर मुनहसर है कि अपनी कोठरी के अंदर कामयाबी का जश्न मनाओ या अपने काले करतूतों का मातम करो। एक बात का मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हारा अंजाम दिलावर से भी ज्यादा भयानक होगा। इसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया और वो मानदाना नजर में मुझे घूरने लगा। इस वाकये के चंद रोज बाद छीमा से मेरा सामना हुआ। मैंने उसका हाल अहवाल पूछने के बाद नरमी से कहा, लाडो, शानी के साथ जो कुछ हुआ मुझे उसका अफसोस है। जो साने रब्ती मर्जी, वो मेरी तरफ देखे बगैर अफसरदा लहजे में बोली, लाडो, तुमने देखा है ना, मैंने शानी की मौत के असल जिम्मेदार रियाज अहमद को जिंदगी भर जेल में सड़ने का बंदोबस्त कर दिया है, मैंने ठहरे हुए अंदाज में कहा। इस बार भी उसने गर्दन नहीं उठाई और बोझल आवाज में बोली, जी मैंने देखा है। लाडो, अब तुम किसी दिन मेरे साथ शहर चलना, मैंने बड़े दुलार से कहा। मैं यूनिफॉर्म में तुम्हारे कई फोटो बनवाऊंगा, तुम एकदम पुलिस वाली लगोगी। फिर मैं पूरे कामों की को बताऊंगा कि तुम मेरी लाडो हो। अब की बार उसने निगाह उठाकर और गर्दन उठाकर जिगरपाश नजर से मुझे देखा। मुझे पुलिस वाली नजर आने का कोई शौक नहीं अंकल, उसने शाकी लहजे में कहा। ऐसी पुलिस का क्या फायदा जो मेरी अजीज जान सहेली को ना बचा सकी। मुझे नहीं बनना पुलिस वाली, मैं दाने भूनने वाली छीमा ही ठीक हूँ। छीमा का लहजा मजरू और आवाज दर्द में डूबी हुई थी। उसके मासूम शिकवे के जवाब में मेरे पास कहने के लिए बहुत कुछ था, लेकिन मैं अपने अंदर अल्फाज को जहमत देने की हिम्मत न पैदा कर सका। मैंने छीमा से कुछ न कहा और खामोशी के साथ गर्दन झुका ली।
کیونکہ آسمانی فیصلوں کے سامنے گردن جھکانے میں ہی عافیت ہے۔